बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर नंबर 22 के साथ खुश आमदीद। मैं हूं आपका टीचर डॉक्टर मोहम्मद मासूम आलम। आइए सबसे पहले देखते हैं कि लेक्चर नंबर 21 के अंदर हमने क्या पढ़ा था। अजीज़ तलबा, लेक्चर नंबर 21 इस लिहाज से इंतहाई ज़्यादा इम्पॉर्टेंट था बिकॉज़ इसमें हमने जो कॉन्सेप्ट्स डेनियल ए कोहेन की बुक से पढ़े थे रिगार्डिंग रेगुलर एंड नॉन रेगुलर लैंग्वेजेस, उसको हमने एक दफ़ा दोबारा रिपीट किया। ना सिर्फ रिपीट किया बल्कि उनको एक दफ़ा दोबारा हमने पढ़ा जे फ्लैप के कॉन्टेक्स्ट में। जे फ्लैप में आप रेगुलर पंपिंग लेमा को दो तरह से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। एक्चुअली जे फ्लैप रेगुलर पंपिंग लेमा को एक गेम की सूरत में इम्प्लीमेंट करता है। इस गेम में कुछ सेट ऑफ लैंग्वेजेस आपको दी गई हैं और उन लैंग्वेजेस में से कुछ लैंग्वेजेस जो हैं वो रेगुलर हैं, जबकि कुछ लैंग्वेजेस जो हैं वो नॉन रेगुलर हैं। रेगुलर लैंग्वेजेस का जैसे कि आपको पता है एक फिनिट ऑटोमेटा भी बन सकता है और उनका एक रेगुलर एक्सप्रेशन एग्जिस्ट कर सकता है, जबकि नॉन रेगुलर लैंग्वेजेस में ऐसा कुछ एग्जिस्ट नहीं करता। जे फ्लैप में आपने एम की वैल्यू को अंडरस्टैंड किया कि एक्चुअली एक्स और वाई की जो लेंथ है स्ट्रिंग की डिकम्पोजिशन के जो तीन पार्ट्स हैं, एक्स पार्ट, वाई पार्ट और जेड पार्ट, इसमें जो एक्स और वाई की लेंथ है वो हमेशा लेस देन और इक्वल टू होनी चाहिए एम के। ये एम की वैल्यू कंप्यूटर अगर आपसे ले और एक स्ट्रिंग प्रपोज करे जिसके बाद आप खुद से स्ट्रिंग को डिकम्पोज करें और उसके बाद कंप्यूटर को चांस दें कि वो पंपिंग करे। अगर कंप्यूटर पंपिंग करने के बावजूद किसी ऐसी स्ट्रिंग को जनरेट करने में नाकाम रहता है जो कि लैंग्वेज में मौजूद नहीं है तो आप जीत जाएंगे, वरना कंप्यूटर जीत जाएगा। दूसरी सूरत में एम की वैल्यू जो है वो कंप्यूटर एंटर करता है और स्ट्रिंग एक्चुअली आप एंटर करते हैं। इसके बाद डिकम्पोजिशन कंप्यूटर करता है और पंपिंग की वैल्यू आप एंटर करते हैं। अगर कंप्यूटर उसी स्ट्रिंग को लैंग्वेज का वर्ड साबित करने में कामयाब हो जाए तो वो जीत जाएगा और आप हार जाएंगे, वरना दूसरी सूरत में आप जीत सकते हैं और कंप्यूटर हार सकता है। ये दो पॉइंट्स समझने के बाद ये चीज़ आप अपने जहन में रख लीजिए कि इन लैंग्वेजेस के बारे में हमने ये पढ़ लिया था कि चूंकि कॉमन सेंस को यूज़ करते हुए इस चीज़ का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कौन सी लैंग्वेज रेगुलर है और कौन सी लैंग्वेज नॉन रेगुलर है, वो इस तरह से कि आपके पास फिक्स्ड नंबर जो है वो जनरेट करना बहुत मुश्किल काम है रेगुलर एक्सप्रेशन के थ्रू। मतलब आप कहें कि इसमें 10 ए होंगे और 10 बी होंगे। रेगुलर एक्सप्रेशन में आपके पास ऐसा कोई ऑपरेटर एग्जिस्ट नहीं करता। आप एक ऐसा एफ ए तो बना सकते हैं, जैसे मैं स्क्रीन पे थोड़ा सा आपके साथ शेयर कर लेता हूं। जैसा कि मिसाल के तौर पे एक एफ ए आप ऐसा बना लेते हैं। अगर आप इसमें देखें तो भी आपके पास फिक्स नंबर ऑफ एज आ रहे हैं। जब भी ये एफ ए माइनस से प्लस में स्टार्ट करेगा तो हमेशा इसमें दो एज आएंगे, इसमें कोई लूप नहीं है। अगर यहाँ पर एक और लूप लगा दिया जाए ए का तो अब आप देख लें इसमें 2 ए भी आ सकते हैं, उसके बाद 3, फिर 4, फिर 5, फिर 6। इस लूप के आ जाने की वजह से इसको 0 और मोर टाइम्स जो है वो चलाया जा सकता है। अजीज तलबा, इस बात के बारे में आपको बताया गया कि रेगुलर एक्सप्रेशन में चूंकि स्टैंडर्ड ऑपरेटर्स आपको फिक्स्ड नंबर नहीं अलाउ करते, खास फॉर्मेट अलाउ करते हैं, जिसकी वजह से एक्चुअली ऐसी लैंग्वेजेस जिनकी रिक्वायरमेंट्स एक फिक्स्ड नंबर होता है वो रेगुलर एक्सप्रेशन के थ्रू चूंकि एक्सप्रेस नहीं की जा सकती, इस वजह से उन्हें नॉन रेगुलर लैंग्वेजेस कहा जाता है।
chief among them is actually an example you can see of a power n b power n. जितने नंबर ऑफ एज होंगे उतने ही नंबर आपके पास बीज होने चाहिए. तो इस एग्जाम्पल में जैसे आपने देखा, चूंकि इसका भी कोई पर्टिकुलर रेगुलर एक्सप्रेशन नहीं हो सकता, जिसका मतलब है इसका कोई फिनिट ऑटोमेटा नहीं हो सकता, तो हम इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि ये हमारे पास एक नॉन रेगुलर लैंग्वेज है. जे फ्लैप के कॉन्टेक्स्ट में आपने इस चीज को भी सीखा कि अगर आप बार बार ट्राई कर रहे हैं और आप नहीं जीत पा रहे कंप्यूटर से, अगर आप खुद पहले खेल रहे हैं, तो इसका मतलब है वो लैंग्वेज जो है वो नॉन रेगुलर है. कॉमन सेंस को यूज करते हुए ही आपने इस तरह से पंपिंग की स्ट्रिंग बनानी है कि अगर आप उसको पंप करें तो जो वर्ड आपके पास आए वो हमेशा लैंग्वेज के अंदर मौजूद हो. अजीज तलबा, जे फ्लैप के साथ जितनी अच्छी आप अंडरस्टैंडिंग डेवलप करेंगे, ये आपके इस कोर्स को समझने में इंतहाई मददगार होगा. आज का जो लेक्चर है वो अब रेगुलर लैंग्वेजेस और नॉन रेगुलर लैंग्वेजेस से हट के हम कुछ ऐसा काम करने जा रहे हैं जो अभी तक हमारे थ्योरी ऑफ ऑटोमेटा के कॉन्सेप्ट्स को मजीद कंप्यूटर ओरिएंटेशन दे रहा होगा. हमने अभी तक जितने कॉन्सेप्ट्स पढ़े वो काफ़ी एब्स्ट्रैक्ट लेवल के कॉन्सेप्ट थे. हमने डीएफएस के बारे में पढ़ा, हमने एनएफएस के बारे में पढ़ा, हमने डीएफएस की एनएफए टू कन्वर्जन पढ़ी, हमने इसके अलावा काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को अंडरस्टैंड किया कि कैसे आप एक एफए को दूसरे एफए के साथ कंबाइन कर सकते हैं, कनकेटिनेट कर सकते हैं, क्लोजर ले सकते हैं, उनकी वेरिफिकेशन कर सकते हैं, उनके एल्गोरिदम्स को पढ़ा, उनके एल्गोरिदम्स में पाई जाने वाली एक्सेप्शंस को पढ़ा. कहने का मकसद ये है कि ये वो तमाम कॉन्सेप्ट्स थे जो काफ़ी एब्स्ट्रैक्ट लेवल पे हैं आपके पास. अब थ्योरी ऑफ ऑटोमेटा जिस तरफ बेसिकली अब इस कोर्स में जो जा रही है, यहाँ से वो टर्निंग पॉइंट है जिसमें कि ज़्यादा आपको अप्लाइड साइड नज़र आएगी. इससे प्रीवियस चैप्टर्स के अंदर भी मेरी कोशिश तो यही थी कि आपको ना सिर्फ थ्योरी ऑफ ऑटोमेटा के कॉन्सेप्ट्स पेपर पे हल करने आ जाएं, बल्कि आप इवन उसको किसी ऑटोमेटेड टूल के अंदर विजुअली भी सिमुलेट कर सकें अपने आइडियाज़ को. मिसाल के तौर पे आप एक एनएफए बनाने के बाद इस चीज़ को कंफर्म कर सकें कि आया वो किसी ख़ास स्ट्रिंग को प्रोड्यूस कर भी रहा है कि नहीं. अगर आप एक एनएफए को कन्वर्ट करते हैं डीएफए के अंदर, तो जो स्ट्रिंग्स एनएफए आपके पास एक्सेप्ट कर रहा है, बैन ही वही स्ट्रिंग्स आपके पास क्या डीएफए भी एक्सेप्ट कर रहा है कि नहीं. तो अजीज तलबा, इस प्रोसेस में हमारे लिए जे फ्लैप जो है वो काफ़ी मददगार रहा. तो यूं जो प्रीवियस चैप्टर्स हमने पढ़े उनमें जे फ्लैप की मदद से हम काफ़ी हद तक अप्लाइड रहे, लेकिन स्टिल हम एब्स्ट्रैक्ट लेवल पे इन तमाम कॉन्सेप्ट्स को ना सिर्फ मॉडल करते रहे बल्कि सिमुलेट करते रहे. अब इसके बाद जो कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर का चैप्टर है, जिसको CFG भी कहा जाता है, C stands for context, free actually for F and grammar for G, CFG. ये और इसके बाद आने वाले तकरीबन तमाम चैप्टर टिल द एंड, जब आप ट्यूरिंग मशीन का चैप्टर पढ़ेंगे, उसमें CFG आपको मेनली इन्वॉल्व नजर आएगी. इस टर्निंग पॉइंट के ऊपर मैं आप लोगों को ये बता देना चाहता हूं कि ये जो अब आप कोर्स पढ़ रहे हैं, ये आपको इंतहाई डिटेल्ड रूट्स या फाउंडेशंस प्रोवाइड करेगा आपके कंपाइलर कंस्ट्रक्शन के कोर्स के लिए. कंपाइलर कंस्ट्रक्शन क्या होती है और कंपाइलर कंस्ट्रक्शन में काम किस तरह किया जाता है, उसकी बेसिस के लिए कॉन्टेक्स्ट फ्री ग्रामर्स और उसके एसोसिएटेड कॉन्सेप्ट्स का अच्छे तरीके से अंदाज़ा होना
انتہائی زیادہ ضروری ہے. عزیز طلباء، کانٹیکسٹ فری گرامرز ہی وہ مین گرامرز ہیں جو کہ بیسس پرووائڈ کرتی ہیں آپ کے کمپائلر کنسٹرکشن کے کورس کو. اور ایکچولی سم ہاؤ اگر آپ دیکھیں تو باقی جو پچھلے چیپٹر پڑھے ہیں آپ نے وہ بھی کمپیوٹر کی فاؤنڈیشنز ہیں، لیکن یہ جو آپ پڑھ رہے ہیں یہ اسپیسیفکلی کمپائلر کنسٹرکشن کے کورس میں نہ صرف یوز ہوگا بلکہ اس سے آگے لینگویج ڈیزائننگ، جو کمپیوٹر کی لینگویجز ہیں، سی لینگویج ہے، جاوا ہے، سی پلس پلس ہے، کوبول ہے، فورٹران ہے، یہ تمام لینگویجز جو ہیں انہی ڈیزائن پرنسپلز جو کہ اب ہم انڈرسٹینڈ کرنا شروع کر دیں گے ان پہ بیس کرتی ہیں. آپ کے لیے اس چیپٹر کی انڈرسٹینڈنگ اس بات کی ضمانت ہوگی کہ آپ اسی طرح سے کمپائلر کنسٹرکشن کے کورس میں بھی آگے اپنے آپ کو زیادہ اچھے طریقے سے چلا سکیں گے. عزیز طلباء، آئیے تھوڑا سا جائزہ لیتے ہیں اس چیپٹر کا. اور یہاں میں آپ کو ایک اور بڑی اچھی بات بتا دوں کہ کانٹیکسٹ فری گرامر کے چیپٹر کے اندر بھی ہمارے ساتھ جے فلیپ جو ہے وہ ایک مین ٹول کے طور پہ یوز ہوگا، بلکہ ہم جے فلیپ کو یوز کرتے ہوئے کانٹیکسٹ فری گرامرز کو کافی اپلائیڈ طریقے سے پڑھنا سیکھیں گے. آئیے دیکھتے ہیں. فار ارلیسٹ کمپیوٹرز every procedure, no matter how complicated, had to be spelled out in crudest set of instructions. عزیز طلباء، یہاں یہ سمجھنا انتہائی زیادہ ضروری ہے کہ ارلیسٹ جو کمپیوٹرز ہوتے تھے، آج کل کے کمپیوٹرز میں تو آپ کے پاس بنے بنائے کیلکولیٹرز ہیں. آپ کیلکولیٹر کھولیں ونڈوز ایکس پی میں، آپ اس کا سمپلیفائڈ ورژن لے لیں یا آپ اس کا ایکسٹینڈیبل ورژن لے لیں اور اس کے اندر کسی قسم کی بھی آپ کیلکولیشن پرفارم کر لیں، اور اس کے بعد آپ جب ایکولز کا بٹن پریس کریں گے تو آپ کے پاس ایک تیار آنسر آ جائے گا. آپ اس تیار آنسر کو کسی بھی فارمیٹ میں کنورٹ کر سکتے ہیں، ایکسپوننشل فارمیٹ میں کرتے ہیں یا کسی بھی اور فارمیٹ میں آپ کر سکتے ہیں اس کو. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو ارلیسٹ کمپیوٹرز ہوتے تھے ان کے اندر جب انہی طرح کی انسٹرکشنز کو یوز کیا جاتا تھا یا اسی طرح کی کیلکولیشنز کو پرفارم کیا جاتا تھا تو پھر کیسے ہم یہ ساری چیز جو ہے اس معاملے کو سالو کرتے تھے. They accepted no instructions except those in their own machine language. پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کے اندر کوئی ہائی لیول انسٹرکشنز نہیں ہوتی تھی، کمپیوٹر کی اپنی لینگویج ہوتی تھی اور آپ کو پورے کا پورا ایکسپریشن اسی میں اس کو کنورٹ کر کے دینا ہوتا تھا. ابھی ہم کیا لکھتے ہیں، 3 + 4 ایکولز کا بٹن دباتے ہیں 7 آ جاتا ہے. لکھتے ہیں 10 + 2 = 12، آٹومیٹیکلی 12 کا آنسر آ جاتا ہے. ہم اپنی لینگویج میں لکھ رہے ہیں کہ ہم 3 کو 4 کے ساتھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں، کمپیوٹر ہماری بات کو سمجھتا ہے اور ہمیں 7 کا آنسر دے دیتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ جب کمپیوٹر بالکل نئے تھے اور جب ابھی نئی ایجاد ہوئی تھی کمپیوٹر کی، 1950s کی بات کر رہا ہوں، تو اس وقت آپ کمپیوٹر کو کہہ سکتے تھے کہ 3 کو 4 کے ساتھ اس طرح جمع کرو اور وہ آپ کو 7 آنسر دے دے گا؟ نو، ناٹ ایٹ آل. They were very different computers. They were not accepting the language the way we do now, the way we actually interact with the computer now. No, this type of interaction was not possible. And actually this is the reason that we invented a computer program which actually translate our language or our understanding to the computer and then results back the same thing. ہم جو کہہ رہے ہوتے ہیں وہ کمپیوٹر کو سمجھاتا ہے، کمپیوٹر جو جواب دیتا ہے وہ ہمیں سمجھاتا ہے. اس طرح کا پروگرام جس کو کمپائلر کہا جاتا ہے وہ کیسے بنایا جاتا ہے، آئیے آگے چل کے دیکھتے ہیں. It could take dozens of these primitive instructions to do anything useful, and it could take quite a few to evaluate one complicated arithmetic expressions. کافی زیادہ instructions چاہیے ہوں گی ایک complicated arithmetic expressions کو evaluate کرنے کے لیے. مثال کے طور پہ آپ کے سامنے ایک ایکسپریشن ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں 7 - 5 whole square ہے،
4 minus 8 whole square ہے, 9 minus 5 whole square ہے, اور پھر اس کو انڈر روٹ کر کے 2 سے ڈیوائڈ کیا گیا ہے. This clearly required that some high level language be invented, a language in which one mathematical step such as evaluating the formula above could be converted into one single computer instruction. ایک ایسی لینگویج ہمیں بنانی ہے یا ایسی لینگویج چاہیے تھی, آپ اس ٹائم کو اپنے ذہن میں لے کے آئیے جو کہ اتنے بڑے ایکسپریشن کو ایک ہی انسٹرکشن میں لے لے اور ہمیں جواب بھی دے دے, ہمارے لیے کام آسان کر دے. کمپیوٹر جو ہے وہ ہماری آسانی کے لیے آیا ہے, نہ کہ ہماری مشکلات کو بڑھانے کے لیے. A super program called the compiler does the conversion from a high-level language into a similar code. It cannot just look at the expression and understand it. Rules must be given by which the string can be processed. Rules دینے چاہیے ہوں گے جس کی مدد سے اس string کو process کیا جا سکے گا. عزیز طلباء, also we want our machine to be able to reject strings of symbols that makes no sense. ایک چیز یہ بھی ہے کہ ہمیں کمپیوٹر سے نہ صرف یہ بات چاہیے کہ وہ اس طرح کی انسٹرکشنز کو انڈرسٹینڈ کرے, بلکہ جو غلط انسٹرکشنز ہوں ان کے بارے میں ہمیں بتائے بھی کہ جی یہ کہاں پہ غلط ہیں. مثال کے طور پہ جو ایک ایکسپریشن اس وقت آپ کے سامنے پڑا ہے, آپ دیکھیے اس کو, اس میں پرابلم کیا ہے, اس میں ایکچولی ایک پیرنتھیسز مسنگ ہے. The input should not take us to the final state in the machine. یعنی اس انپٹ کی مدد سے جب ہم نے سٹارٹ کیا, ہم کبھی بھی فائنل سٹیٹ میں پہنچنے میں کامیاب نہیں ہونے چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انسٹرکشن غلط ہے. However, we cannot know that this is a bad input string until we have reached the last letter. جب تک ہم آخری لیٹر پہ نہیں پہنچے ہوں گے تو ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ اس کے اندر کیا بیسیکلی غلطی جو ہے وہ پرفارم کی گئی ہے. If the plus were changed to a closing parenthesis, the formula would be valid. You know this thing? An FA that translated expression into instruction as it scanned from left to right would already be turning out code before it realized the whole expression is nonsense. FA اس پورے ایکسپریشن کو پڑھنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچے گا کہ آیا یہ ایکسپریشن ویلڈ ہے یا ایک نانسنس ہے. عزیز طلباء, آئیے تھوڑا مزید ڈیپ جاتے ہیں. سپوز کریں کہ ہم یہاں پر لکھنا چاہ رہے ہیں کہ ارتھمیٹک ایکسپریشنز کے کیا رولز ہو سکتے ہیں. فار ایگزامپل, رول 1 کہتا ہے any number is in the set arithmetic expression. رول 2 کہتا ہے if x and y are in arithmetic expression then so are. یہاں سے ہمیں کچھ یہ معلوم ہوا کہ ہم کچھ رولز جو ہیں وہ ڈیفائن کر سکتے ہیں. پہلا رول یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی نمبر ایک ارتھمیٹک ایکسپریشن ہے. اب آپ رول 2 میں دیکھیے کہ اگر x and y are in an arithmetic expression then x minus x, x plus y, آپ کے پاس x minus y, x into y, x divide by y یا x exponentially y, یہ سارے آپ کے پاس ویلڈ arithmetic expressions ہیں. عزیز طلباء, آئیے ہمارے پاس ایک ہائی لیول انسٹرکشن ہے 3 plus 4 into 6 plus 7, لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں ان دونوں کے گرد جو ہے پیرنتھیسس کو یوز کر کے پریارٹی کو انفورس کروایا گیا ہے. اب کمپیوٹر اس چیز کو کیسے انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ یہ ارتھمیٹک ایکسپریشن کس طرح سے ایویلویٹ کرنا ہے, آئیے دیکھتے ہیں. The way this can be produced from the rule is by the following sequence. سب سے پہلے تو 3 is an arithmetic expression. Rule number 1, any number is an arithmetic expression. 4 is an arithmetic expression, again rule number 1. 3 plus 4 is an AE, یہ rule number 2 ہے. 6 جو ہے arithmetic expression, 7 is an arithmetic expression and 6 plus 7 is an arithmetic expression, again rule number 2. اور پھر x into y چونکہ آپ کے پاس ہو سکتا ہے
تو یہ بھی ایک ارتھمیٹک ایکسپریشن ہے جس کو کہ اگر آپ سالو کریں تو آپ کے پاس 13 into 7 بن جاتا ہے. عزیز طلباء، یہاں پہ آپ نے دیکھا کہ کمپیوٹر ایکچولی آپ کی ہائی لیول لینگویج کو کس طرح سے سیٹ آف انسٹرکشنز میں کنورٹ کر رہا ہے اور کس طرح ان رولز کو اپلائی کر رہا ہے. آپ تھوڑا اپنے ذہن پہ زور دیجئے اور سوچئے کہ یہ ایک ریکرسو وے میں نہیں ہو رہے. جب ہم نے ریکرسو وے میں لینگویج کو ڈیفائن کیا تھا تو اس میں ہم ایسا نہیں کرتے تھے کہ جس میں ہم پہلے ایک بیسک سیٹ آف انسٹرکشن ڈیفائن کرتے تھے، پھر اس کی کچھ کنڈیشنز ڈیفائن کرتے تھے اور پھر ریکرسو کنڈیشن اس میں ڈیفائن کرتے تھے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ایکچولی جو لینگویج ہم نے ڈیفائن کی تھی ریکرسو وے میں، بالکل اسی طریقے سے ہم نے ایک ارتھمیٹک ایکسپریشن ڈیفائن کیا. ہم نے کہا کہ رول 1 یہ کہتا ہے کہ اینی نمبر از ان دا سیٹ ارتھمیٹک ایکسپریشن، اور رول نمبر 2 یہ کہتا ہے کہ if x and y are in arithmetic expression then so are x minus x, x plus y, x minus y، اور اس طرح سے باقی تمام کو بھی ایک ریکرسو وے میں ڈیفائن کیا گیا ہے. عزیز طلباء، جب یہ انسٹرکشنز کمپیوٹر جو ہے چلائے گا تو کمپیوٹر اس طرح سے نہیں کرتا جس طرح ہم نے کر رہا تھا کہ 3 + 4 اور 7 + 6 اور پھر ان کو ملٹیپلائی کر دیا. دیکھیے کچھ ہائی لیول انسٹرکشنز جو اس وقت آپ کے سامنے لی گئی ہیں، اور یہ انسٹرکشنز یا یہ ٹیکسٹ جو ہے یہ ڈینیل کوہن کی کتاب سے لیا گیا ہے. لوڈ 3 in register 1، لوڈ 4 in register 2. آئی ایم شیور آپ نے اپنے سسٹم پروگرامنگ کے کورس کے اندر کسی بھی اسمبلر کے اندر اس طرح کی انسٹرکشن ضرور پڑھی ہوں گی. وہاں پہ رجسٹر 1 اور رجسٹر 2 کی جگہ آپ کے پاس پرٹیکولرلی AX BX ڈیپینڈنگ آن دا آرکیٹیکچر آف دا مشین ایسے رجسٹرز ہوں گے. لیکن فی الحال ہم سمبولیکلی صرف رجسٹرز کا نام لکھ رہے ہیں، آرکیٹیکچر کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہے، کیونکہ ہمارا فوکس جو ہے وہ ہائی لیول کانسیپٹس کے اوپر ہے، نہ کہ مشین لیول ڈیٹیلز کے اوپر. تو ہم کہتے ہیں لوڈ 3 in register 1، ہم نے کہا لوڈ 4 in register 2، ایڈ دا کانٹینٹ آف رجسٹر 2 into رجسٹر 1، اگین 6 کو 3 میں لوڈ کرو، 7 کو 4 میں لوڈ کرو، پھر ان کو ایڈ کرو اور آخر میں ملٹیپلائی کرو. تو آپ نے دیکھا عزیز طلباء کہ کمپیوٹر نے آپ کے ایک کمپلیکس ارتھمیٹک ایکسپریشن کو، کمپلیکس اس سینس میں کہ اس میں ملٹیپل آپریٹرز ہیں، آپ کے پاس پلس بھی ہے، اسٹیرک بھی ہے، پیرنتھیسز بھی ہیں، ان کو کس طرح سے رجسٹرز کے اندر موو کیا. 2 چیزیں، کمپیوٹر نے اس کو پہلے رولز کی مدد سے انڈرسٹینڈ کیا سنتھیٹیکلی اس کو پروو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کا سنٹیکس ٹھیک ہے. دیکھیے اس سے پہلے جو انسٹرکشن آپ کے سامنے لکھی گئی تھی، اگر 6+ لکھ کے اس طرح لکھا جائے اور پھر اسٹار اور پھر 3 + 4 لکھا جائے آپ کے سامنے، آپ گیس کر سکتے ہیں کہ یہ ویلڈ ارتھمیٹک ایکسپریشن نہیں ہے. اب یہ ویلڈ ارتھمیٹک ایکسپریشن نہ ہونا یہ کون ثابت کر رہا ہے آپ کو؟ وہ 2 رول آپ کو ثابت کر رہے ہیں جو کہ ابھی آپ نے لکھے ہیں. آپ نے وہاں پہ 2 رول لکھے نا، if any number is actually an arithmetic expression, if x and y are both arithmetic expressions, this means x plus y is also an arithmetic expression. میری بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تھوڑا سا مزید اس چیز پہ سوچئے کہ وہ رولز کمپیوٹر کو اس ایکسپریشن کو سنٹیکٹیکلی ایویلویٹ کرنے میں مدد دے رہے ہیں. وہ رولز ایکچولی آپ کے پاس کسی حد تک ایک گرامر ہے. دیکھیے اگر انگلش میں کوئی ورڈ یا سینٹینس بولتا ہے اور آپ اس سینٹینس کو یہ کہتے ہیں کہ یہ سینٹینس جو ہے یہ گرامر کے مطابق غلط ہے، تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایکچولی آپ یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جو آپ کے پاس سینٹینس ہے وہ غلط ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ گرامر کے چند رولز کو فالو نہیں کر رہا. تو اسی طریقے سے کمپیوٹر میں سنٹیکٹک ایسپیکٹ کو زیادہ فوکس کیا جاتا ہے
اور اسی وجہ سے اس کو کانٹیکسٹ فری گرامر کا چیپٹر کہا گیا ہے. یعنی صرف اور صرف سنٹیکٹکس پہ ہم یا سنٹیکس پہ ہم زیادہ فوکس کریں گے رادر دین سیمینٹکس کے اوپر. آئیے آگے چلتے ہیں. It was realized by earlier high-level languages designer that this problem is analogous to the problem humans have to face hundreds of times every day when they must decipher the sentences that they hear or read in English. Grammar is actually the study of grammar as well as the set of rules themselves. We sometimes refer to the set of rules as forming a generative grammar. Grammar ہمارے پاس جو ہے وہ set of rules ہوتے ہیں جو کہ ہم ان رولز کو فالو کرتے ہیں اور ان رولز کو ہم انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. آئیے according to the rules in English grammar that allows us to form a sentence by just writing a noun and a verb, we might produce words sing. This is correct. However, using the same rule اگر ہم لکھتے ہیں Wednesday sings or coal mine sings, no, وہ ٹھیک نہیں ہوگا. اب سینٹیکس میں آپ دیکھیں تو یہ ٹھیک ہے, سیمینٹکس میں دیکھیں تو یہ غلط ہے. سینٹیکس میں جو پرندے ہیں وہ گا رہے ہیں یا وہ چہچہا رہے ہیں وہ ٹھیک ہے, لیکن بدھ کا دن کیوں گا رہا ہے اور کیوں جو کوئلے کی کانیں ہیں وہ گا رہی ہیں, آپ بالکل سمجھ گئے ہوں گے. اگر میں کہوں کوئلے کی کانیں گا رہی ہیں یا کول مائن سنز تو آپ فوراً سمجھ جائیں گے کہ یہ سیمینٹکلی یہ سینٹینس رانگ ہے. کمپیوٹر میں سیمینٹکس نہیں ہوتے, سنٹیکس ہوتا ہے. سنٹیکس دیکھ کے آپ بتا سکتے ہیں, جیسے کہ میں نے آپ کو پچھلا ایکسپریشن بتایا تو اس کے اندر سنٹیکس کی غلطی ہے, سیمینٹکس کی کوئی غلطی اس کے اندر نہیں ہوتی. So rules that involve the meaning of words, it's actually semantics. Syntax is the rules that do not involve the meaning of the words. In English, the meaning of the words can be relevant, but in arithmetic, the meaning of number is easy to understand. جو arithmetic میں meanings ہیں, 4 کا کیا مطلب ہے یا 5 کا کیا مطلب ہے, that is easily understandable. اب for example, in the high level language, in the high level computer languages, one number is as good as another. اگر ہم کمپیوٹر کی لینگویج میں لکھتے ہیں x is equal to b plus 9, اور اسی طریقے سے ہم نے اگلا لکھا x is equal to b plus 8, x is equal to b plus 473, یا x is equal to 4 times b plus 4 times 9. So long as the constant do not become so large they are out of range, this is good numbers. یہ سارے کے سارے آپ دیکھیں انگلش میں ان کا کوئی سینس نہیں بنتا کہ آپ یہ ایکویشن کیا لکھی ہے, یہ ایکویشن کیا لکھی ہے, یہ ایکویشن کیا لکھی ہے, لیکن ان تمام کا کمپیوٹر میں ایک خاص مطلب ہے. آپ x کو اسائن کر رہے ہیں b اور 8 کی ویلیو ایڈ کر کے. عزیز طلباء, آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ کمپیوٹر کے اندر we mostly focus on the syntax and not on the semantics. So actually we do not try to divide by 0, to take square root of a negative number, and to mix fixed point numbers with floating point numbers in bad ways. In general, the rules of computer language grammar are all syntactic and not semantic. یہ رول یاد رکھیے گا کہ کمپیوٹر کے اندر جو رولز ہیں وہ سنٹیکٹک ہیں, وہ سیمینٹکس نہیں ہیں. وہ سنٹیکس کو فالو کرتے ہیں, ان کے پراپر جو گرامر ہے وہ پیچھے سنٹیکس کو دیکھتی ہے, سیمینٹکس کو نہیں دیکھتی. جبکہ کمپیوٹر کے جبکہ ہیومن لینگویجز, فار ایگزامپل انگلش میں جیسے میں نے آپ کو ایگزامپل دی, برڈ سنگس, دس از کریکٹ. کول مائن سنگس, دس از رانگ. سنٹیکس میں بالکل ٹھیک ہے, آپ نے ناؤن اور ورب کو ایک خاص کمبینیشن میں کیا ہے اور یہ گرامر میں موجود ہے, سنٹیکس موجود ہے, لیکن سیمینٹکس جو ہے وہ غلط آ رہی ہے. اردو میں اگر میں آپ کو اسی کی ایگزامپل دوں تو اگر کوئی کہے کہ ٹرین آ رہا ہے, آپ فوراً ایز این اردو نیٹو اسپیکر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ٹرین جو ہے وہ آ رہا ہے غلط ہے, وہ آ رہی ہے ایکچولی. اب یہ اہل زبان آپ کو بتا سکتا ہے کہ جی ٹرین جو ہے وہ میل کے کانٹیکس میں کیوں یوز نہیں ہوتی اور اس کو فیمیل کے کانٹیکس میں کیوں یوز کیا جاتا ہے. یہ تمام جو فونیٹکس ہیں یا جس طرح سے میل اور فیمیل کی کیٹیگرائزیشن ہے یہ اہل زبان کرتے ہیں, اور اسی چیز کو سیمینٹکس کہا جاتا ہے. جبکہ سنٹیکس جو ہے وہ لینگویج کی اس چیز کو دیکھے گا کہ آیا یہ جو فکرہ ہے
یہ سینٹینس جو ہے یہ صحیح طریقے سے اس میں ناؤن، وربز، ایڈوربز، ایڈجیکٹیوز اور اس طرح کی وہ تمام جو کنسٹرکشنز ہیں وہ صحیح طریقے سے یوز ہوئی ہیں یا کہ نہیں ہوئی ہیں. In reality, a law of grammar is a suggestion for possible substitution. ہم گرامر پہ فوکس کر رہے ہیں، ہم کمپیوٹر کو جو سبسٹیٹیوشنز ہیں وہ پروپوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سنٹیکٹیکلی. تو ہم یہ پروو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لا آف گرامر از اے سجیشن فار پاسبل سبسٹیٹیوشنز. Started out with the initial symbol sentence and then the rules for producing sentences. In most cases we have some choice in selecting which rule we wanted to apply. آئیے اس کو دیکھتے ہیں. کانٹیکسٹ فری گرامرز کے اندر یہ دو ٹرمینالوجیز بار بار ریپیٹ ہوں گی، تو آپ ان کو انتہائی غور سے انڈرسٹینڈ کیجئے اور یاد کر لیجئے. ٹرمینلز وہ ورڈز دیٹ کین ناٹ بی ریپلیسڈ بائی اینی تھنگ. ٹرمینل کا مطلب ہوتا ہے لاسٹ پوائنٹ. لیف جیسے درخت ہے تو درخت میں جو شاخ ہے اوپر سے برانچ جس کو کہیں گے، تو وہ برانچ نوڈ جو ہے اس کے نیچے لیف ہو سکتا ہے، لیکن لیف از دا لاسٹ نوڈ آف دا ٹری. Similarly, non-terminal is actually also called variable, or words that must be replaced by other things we called non-terminal. ہم انہیں کیا کہتے ہیں؟ non-terminal کہتے ہیں. Through the production procedure, we developed the sentence into as many non-terminals as it was going to become. گرامر آپ کے پاس ٹرمینلز اور نان ٹرمینلز کی ایسی کمبینیشن ہوتی ہے جس میں کہ آپ پروڈکشن کرتے ہیں. آئیے پروڈکشن کے رولز کو دیکھتے ہیں. فار ایگزامپل کمپیوٹر میں اگر اسی ارتھمیٹک ایکسپریشن کو جو بھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے انڈرسٹینڈ کیا ہے، آئیے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو ہم کیسے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. فار ڈیفائننگ ارتھمیٹک ایکسپریشنز وی فالو دا سیم ماڈل. We can write the whole system of rules of formation as the list of possible substitutions. سب سے پہلے start ہے، بتایا گیا ہے. start کریں گے تو start کے ساتھ یہ جو arrow یوز ہو رہا ہے اس کا مطلب ہے کہ start کے بعد possible substitution آپ کے پاس ایک arithmetic expression ہے. arithmetic expression جو ہے وہ ایک arithmetic expression اور دوسرے arithmetic expression کے پلس سے بن سکتا ہے، مائنس سے بن سکتا ہے، ملٹیپلائی سے بن سکتا ہے. arithmetic expression ساتھ ساتھ لکھنے سے بن سکتا ہے، ایکسپونینشیل سے بن سکتا ہے. arithmetic expression اور arithmetic expression صرف اس سے بن سکتے ہیں، اور arithmetic expression itself ایک کوئی بھی نمبر بھی ہو سکتا ہے. اب ہم چونکہ کانٹیکسٹ فری گرامر کمپیوٹر کے کانٹیکسٹ میں پڑھنا ہم نے سٹارٹ کر دیا ہے. The word start is used to begin the process. یاد رکھیے گا کوئی بھی گرامر میں جو ورڈ سٹارٹ ہے یا ایس ہے، بعض جگہ پہ اس کو ایس یوز کیا جاتا ہے، بعض جگہ پہ پورا ورڈ سٹارٹ یوز کیا جاتا ہے. is used to begin the process as the word sentence was used in the example of the English. Aside from the start, the only other non-terminal is AE. Non-terminal. terminal نہیں، non-terminal جس سے مراد یہ ہے کہ اس کو ریپلیس بار بار کیا جا سکتا ہے. And the terminals are the phrase any number. terminal سے مراد وہ ہیں کہ جن کو further replace نہیں کیا جا سکتا. And the symbols، یہ جو symbols اس میں یوز ہوئے ہیں، plus, minus, star, divide, exponential and parenthesis. So now we are satisfied by knowing that what is meant by the word any number, or else we could define the phrase by a set of rules, thus converting it from a terminal into non-terminal. Rule 1 یہ کہتا ہے کہ any number جو ہے وہ first digit ہو سکتا ہے. Rule 2 یہ کہتا ہے کہ first digit جو ہے وہ first digit اور کوئی اور digit بھی ہو سکتا ہے. First digit جو ہے وہ آپ کے پاس عزیز طلباء ان میں سے کوئی بھی digit ہو سکتا ہے، 0 پہلا digit نہیں ہو سکتا، اور ادر ڈیجٹ جو ہے وہ آپ کے پاس ہمیشہ 0 سے سٹارٹ کر کے ہو سکتا ہے. ان دونوں سے آپ نے اندازہ لگا لیا ہوگا. یہ 0 1 جو ہے یہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے، 1 0 ایکسیپٹیبل ہے کیونکہ اس میں فرسٹ ڈیجٹ میں 0 آ رہا ہے. فرسٹ ڈیجٹ میں آپ دیکھ لیجئے آپ کے پاس 1 سے سٹارٹ ہوئے ہیں، 0 سے سٹارٹ نہیں ہوئے، جبکہ ادر ڈیجٹ میں آپ دیکھ لیجئے تو آپ کے پاس 0 سے سٹارٹ ہوئے.
Rule 3 and 4 offer choices of terminals. Spaces between them has been placed to indicate choose one. आप उसमें से एक चूज कर सकते हैं and we can produce the number 1066. अब अगर कंप्यूटर के पास 1066 आ जाता है तो वो उसके बारे में कैसे अंदाजा लगाता है, और एक्चुअली वो 1066 की स्ट्रिंग को एक्चुअली डिकम्पोज कैसे करता है, वो कैसे इस पॉइंट पे पहुंचता है कि 1066 एक्चुअली क्या है, आइए देखते हैं। देखिए सबसे पहले जो रूल है वो है एनी नंबर विच इज इक्वलेंट टू फर्स्ट डिजिट, ये रूल नंबर 1 है। दूसरा रूल देखिए कि फर्स्ट डिजिट को जब हम देखते हैं तो फर्स्ट डिजिट को हम फर्स्ट डिजिट और अदर डिजिट के तौर पे लिख सकते हैं। फिर अगर हम फर्स्ट डिजिट को दोबारा इसी को दोबारा रिप्लेस करें, ये आपके पास नॉन टर्मिनल है, तो फर्स्ट डिजिट को दोबारा फर्स्ट डिजिट और अदर डिजिट रूल 2 से लिखा और अदर डिजिट आपके पास ये पहले वाला आ गया। फिर उसके बाद तीसरे पॉइंट पे फर्स्ट डिजिट, अदर डिजिट, अदर डिजिट और अदर डिजिट, ये एक दफा दोबारा आपने रिप्लेस किया और ये पुराने 2 आपके पास आ गए। अब आप देखें पहला डिजिट आपके पास क्या आता है 1, दूसरा डिजिट अदर डिजिट जो है वो 0 हो सकता है, तीसरा अदर डिजिट 6 हो सकता है और फोर्थ अदर डिजिट जो है वो 6 हो सकता है। अजीज तलबा, अगर मैं यहाँ पे 0661 को प्रूफ करना चाहूँ कि आया ये एक वैलिड नंबर है भी या नहीं, तो आइए मैं देखता हूँ आपके सामने और आपको बताता हूँ कि ये क्यों वैलिड नंबर नहीं है। मैं इसी तरीके से रिप्लेसमेंट करता जाऊँगा। फर्स्ट डिजिट, ये आपके पास फर्स्ट डिजिट हो गया FD और ये आपके पास OD, अदर डिजिट ये भी OD हो गया और ये भी आपके पास OD हो गया। अब आप देखें, अब आप रूल 3 में देखें जाके तो वहां पे फर्स्ट डिजिट में 0 आ ही नहीं सकता, तो इसका मतलब है कि कंप्यूटर इसको गलत करार दे देगा। आपको यहां पर यह बताया गया है कि आपने किस तरह से तमाम जो आपके पास प्रोडक्शंस हैं, जो रूल्स हैं, उनको किस तरह से वन आफ्टर द अदर एक रिकर्सिव वे में अप्लाई करना है। The sequence of applications of the rule that produces the finished string of the terminal from the starting symbol is called a derivation. इसका मतलब ये हुआ कि हमने इस स्लाइड के अंदर जो 1006 को इस तरह से डिकम्पोज किया है और आखिर में प्रूफ किया कि 1066 जो है वो इस ग्रामर से प्रोड्यूस किया जा सकता है, तो एक्चुअली हमने ये एक डेरिवेशन की है। ये पूरी एक डेरिवेशन है जिसको सपोज कहा जा सकता है D1। अब इसी तरीके से ये मैंने दूसरी आपके सामने D2 डेरिवेशन की है और यहाँ पर मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि 0661 जो है वो इन रूल्स पे पूरे नहीं उतरते, इस वजह से ये एक वैलिड अरिथमेटिक एक्सप्रेशन नहीं है या वैलिड एनी नंबर के केस में नहीं आता। द ग्रामेटिकल रूल्स आर ऑफन कॉल्ड प्रोडक्शंस। ये जितने रूल्स आपके पास यूज हुए हैं, ये देखिए ये वाले रूल 1, रूल 2, रूल 3, रूल 4, इससे पहले अरिथमेटिक एक्सप्रेशन के भी आपने रूल देखे, ये सारे के सारे जो हैं इनको प्रोडक्शंस कहा जाता है। और इन प्रोडक्शंस को जब एक खास ऑर्डर में यूज किया जाता है, जैसे आपने पहले रूल नंबर 1 यूज किया, फिर 2, फिर 3, फिर दोबारा 2 यूज किया, फिर दोबारा 2 यूज किया, फिर दोबारा 2 यूज किया और फिर आपने 3 या 4 में जो है उसकी रिप्लेसमेंट की, तो इसको कहते हैं डेरिवेशन। आप एक खास स्ट्रिंग तक पहुंचने के लिए किसी भी ऑर्डर में प्रोडक्शन रूल्स को अप्लाई कर सकते हैं और आप उसको डेरिवेशन कहेंगे। They all indicate possible substitutions. Yes, you substitute, and the derivation may or not may be unique. That is, by applying productions to the start symbol in the different ways, we may still produce the same unfinished product. आप इन productions को one way or the other अप्लाई करने की वजह से एक्चुअली इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि आप उनको एक तरह से अप्लाई करें या दूसरे तरह से अप्लाई करें, आपके पास जवाब एक ही आ सकता है। अजीज तलबा, आइए CFG की डेफिनेशन देखते हैं। A CFG or a context free grammar is a collection of 3 things. First of all, alphabet आपके पास होने चाहिए, letters called terminals from which the language are going to make strings,
स्ट्रिंग्स हमेशा आपके पास टर्मिनल की मदद से बनेंगी और आप उसे वर्ड्स कहेंगे उस लैंग्वेज के. A set of string called non-terminals, one of which is the start symbol standing for the start here. A finite set of productions of the form non-terminal to finite set of terminals and or terminals. हमेशा non-terminal को आप terminals या non-terminals को आप इसमें combine करके बनाएंगे. The strings of terminals and non-terminals can consist of only terminals designated by lowercase letters, and special symbols are of only non-terminals designated by capital letters, or any mixture of terminals and non-terminals, or even the empty string भी उसमें आ सकती है. At least one production has the start symbol as its left side. Left side पे एक जो आपका नॉन टर्मिनल है वो आपके पास S ज़रूर होना चाहिए, और ये S आप किसी भी और नॉन टर्मिनल में यूज़ नहीं कर सकते. इसको आप हमेशा कहेंगे स्टार्ट हेयर. यहाँ से आपने स्टार्ट करना है, उसके बाद आप प्रोडक्शंस को किसी भी ऑर्डर में अप्लाई कर सकते हैं, फिर आप पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है. अजीज तलबा, डेफिनेशन देखते हैं. A language generated by a CFG is called a context-free language, abbreviated as CFL. CFL is the set of all strings of terminals that can be produced from the start symbol using the productions as substitutions. Substitute करते जाते हैं आप. मिसाल के तौर पे आपने देखा था वहाँ पे रूल था कि any number, और जो है वो आपके पास FD है, जबकि FD जो है वो आपके पास FD फर्स्ट डिजिट एंड देन अदर डिजिट है. अब आप इस FD की जगह वहाँ पे ये लिख देते हैं, फिर इसकी जगह ये जो मैं इसकी जगह लिख रहा हूँ दिस इज कॉल्ड सब्स्टिट्यूशन. FD की जगह फिर मैंने लिखा FD और OD, ये मैंने इसकी जगह लिखा और ये OD खुद से आ गया. फिर इस FD फर्स्ट डिजिट की जगह फिर मैंने लिखा FD, और FD और OD एक दफ़ा आया और ये दो दोबारा आ गए, तो OD अदर डिजिट, OD अदर डिजिट. तो यहाँ पे FD डिजिट को आपने देखा विच वाज 1, यहाँ पे आपने OD के लिए 0 कर दिया, यहाँ पे आपने 6 कर दिया, OD की जगह 6 कर दिया. तो इससे आपने प्रूफ किया कि एक्चुअली जो 1066 है दैट इज एक्चुअली योर मेन कंसर्न, दैट इज एक्चुअली योर मेन पॉइंट. अजीज तलबा, let the only terminal be A. हम एक एग्जाम्पल करने लगे हैं, और अब हम प्रॉपर, इससे पहले तो हम थोड़ी सी हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल्स थी, अब हम वो प्रोडक्शंस करेंगे जो बाद में हम जे फ्लैप में इस्तेमाल करते हुए उन्हें हम मुख्तलिफ तरीक़ों से वेरीफाई भी करेंगे. लेट द ओनली टर्मिनल बी ए. टर्मिनल से मुराद है आखिरी नोड, जहाँ पे जाके आप बात ख़त्म कर सकते हैं, जो वेरिएबल नहीं होते, जिनको कि कांस्टेंट्स कहा जाता है. कांस्टेंट्स की रिप्लेसमेंट नहीं होती, हमेशा वेरिएबल्स को किसी खास कांस्टेंट या दूसरे वेरिएबल के साथ आप रिप्लेस करते हैं. ए आपके पास एक कांस्टेंट है, टर्मिनल है, याद रखिएगा कांस्टेंट्स विद टर्मिनल्स. इसी तरीके से अब ये प्रोडक्शन 1 और प्रोडक्शन 2 आपके पास दो रूल्स हैं. पहला रूल कहता है कि जी एस स्टार्ट हेयर, यहां से स्टार्ट करना है, और ये हमेशा बराबर होगा ए और उसके साथ दोबारा एस, और एस जो है वो आपके पास बराबर है लैम्डा के भी. यानी ये दो प्रोडक्शंस आपको दिए गए, दो रूल्स दिए गए हैं. अब आइए देखिए कि इसको हम किस हिसाब से डिराइव कर सकते हैं. अगर हम प्रोडक्शन 1 को 6 दफा हम लिखें और एक दफा उस पर प्रोडक्शन 2 अप्लाई करें तो कुछ इस तरह की सिचुएशन बनती है. देखिए एस बराबर है ए एस के, फिर ये जो s है आपको पता है s is equal, not equal in a sense that s can be substituted at as, इस तरह लिख सकते हैं. इसी तरीके से अब इस s की जगह ये s जो है ये मैं दोबारा लिख सकता हूं, तो ये पुराना a आ गया मेरे पास और s की जगह मैंने दोबारा as लिख दिया. अजीज तुरबा, यहाँ फिर ये a अपनी जगह पे आ गया, ये a आ गया, और इस s की जगह मैंने फिर लिख दिया a और s, फिर ये a, फिर ये a, फिर ये a, और फिर यहाँ पे मैंने इस s की जगह यही पुराने वाला रूल जो है यहाँ रिप्लेस किया एंड a और s. तो आप देखें आप डेरिवेशन कर रहे हैं, आप जैसे टॉप से बॉटम में जा रहे हैं, आप इस सिंबल को बार बार
जो आपके पास नॉन टर्मिनल है उसकी जगह रिप्लेसमेंट किए जा रहे हैं। इसी वजह से आपको इस स्लाइड में बताया गया है कि अगर आप प्रोडक्शन 1 को 6 टाइम्स लिखें, सब्स्टिट्यूट करें, तो 1 2 3 4 5 और 6 आगे 6 टाइम्स आप करें तो आपके पास कुछ इस तरह की सिचुएशन बन जाएगी कि आपके पास 3A 3 और 3 6A और फिर S आ जाएगा। अब दूसरे प्रोडक्शन रूल को जब आपने अप्लाई किया तो आपके पास S बराबर आ जाता है लैम्डा के, और अजीज तलबा इस तरह से आपके पास 3 A's और 3 A's इस तरह आ सकते हैं, जिसका मतलब है 6 A's आपके पास बराबर हो जाएंगे। तो इन दो प्रोडक्शंस को यूज करते हुए, दो रूल्स को यूज करते हुए, A S और S बराबर है लैम्डा, इसको यूज करते हुए आप अगर कोई वर्ड आपको देता है 6 A's और पूछता है कि आया this string is in the language, so the answer will be yes. And why this is in the language? ये इस लैंग्वेज के अंदर क्यों मौजूद है? रीजन इज वेरी मच ऑब्वियस, क्योंकि आपके पास ये जो स्ट्रिंग है ये एक्चुअली 6 दफ़ा अगर हम इसको सब्स्टिट्यूशन करें तो ये उसके अंदर मौजूद है। So this is a derivation of A6 in this CFG. The string AN comes from n applications of production 1 followed by 1 application of production 2. n दफ़ा अगर आप प्रोडक्शन 1 को अप्लाई करें, एक दफ़ा आखिर में प्रोडक्शन 2 अप्लाई करें तो आपके पास a पावर n जो है आ जाएगा। n की जगह आप कुछ भी रिप्लेस कर सकते हैं। If production 2 is applied without production 1, we find that null string is itself the language of the CFG. जैसे अगर आप s को ही स्टार्ट ले लें लैम्डा में, तो इसका मतलब है कि आपके पास ये जो स्ट्रिंग ये जो लैंग्वेज है, अगर लैम्डा आपको दे दिया जाए तो आप देख सकते हैं लैम्डा भी इसके अंदर मौजूद है। एक दूसरा तरीका जिसके ज़रिए इन ग्रामर्स को बुक के अंदर लिखा गया है वो कुछ इस तरह से है, और यहाँ और का सिंबल यूज़ किया जाता है, और फिर उसके बाद यहाँ पे s है और यहाँ पे लैम्डा है। तो हमने आपकी आसानी के लिए उसको ज़रा मज़ीद डिकम्पोज करके लिख दिया है, which means 2 times s, 1 substituted with as and second time substituted with lambda. अजीज तलबा, एग्जाम्पल 1 में मजीद ये भी बात है, since the terminal is a and it is clear that no words outside of a star can possibly be generated, तो एक हाई लेवल इंप्रेशन हमारा ये बन जाता है कि इसमें जो भी लैंग्वेज प्रोड्यूस की जा सकती है वो ए स्टार की मदद से प्रोड्यूस की जा सकती है। द सिंबल ये जो हमने सिंबल यूज किया है मीन्स दैट वी एम्प्लॉय इन द स्टेटमेंट्स ऑफ द प्रोडक्शंस एंड इट मीन्स एक्चुअली कैन बी रिप्लेस्ड, यानी जब हम कहते हैं कि एस एंड दिस एरो साइन एंड दिस ए एस, तो इसका मतलब एस कैन बी रिप्लेस्ड और कैन बी सब्स्टिट्यूटेड फॉर ए एस। अजीज तलबा, इसके बाद हमारे पास ये जो एरो का साइन है ये किसी भी अनफिनिश्ड स्टेज को रिप्रेजेंट करता है, और हम इसको बार बार इसी तरीके से वो करते जाते हैं, एरो को यूज करते जाते हैं। वी हैव बोथ एस बिलोंगिंग टू ए एस एज अ प्रोडक्शन, और एब्स्ट्रैक्ट में हमारे जहन में यही होता है कि हम फर्स्ट स्टेप के बाद एक पर्टिकुलर डेरिवेशन फिर अप्लाई कर रहे हैं, फिर अप्लाई कर रहे हैं, फिर अप्लाई कर रहे हैं, और इस तरह से हो जाता है। आइए एग्जाम्पल नंबर 2 देखते हैं। एग्जाम्पल नंबर 2 में अजीज तलबा आपके पास s बराबर है s के, नॉट बराबर है एक्चुअली, सब्स्टिट्यूटेड फॉर s कैन बी सब्स्टिट्यूटेड फॉर a एंड s कैन बी ऑल्सो बी सब्स्टिट्यूटेड फॉर लैम्डा। तो अब आप देख सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम इस तरह से डेरिवेशन करें, s बराबर है डबल s के, कैन बी सब्स्टिट्यूटेड फॉर डबल s एंड one of s for example again we can have for example s की we can have s की जगह 2s हम दोबारा लिख देते हैं, you know this thing, तो ये हमारे पास 3s हो जाएंगे। इस लास्ट वाले s की जगह कर लेंगे, इस फर्स्ट वाले s की जगह कर लें, and then again we have for one s we have a substituted, again we have for example double s for this one,
and then we have for this lambda, so this is a, and then we have for lambda, تو ہمارے پاس ڈبل اے کی سبسٹیٹیوشن اس میں آ جاتی ہے. آپ نے دیکھا کہ کس طرح ہم نے ایک پرٹیکولر ڈیریویشن جو ہے اس کو اپلائی کیا اور اس کے لیے آپ کو پروف کیا کہ کیسے اس کو کیا جا سکتا ہے. عزیز طلبہ, it is also just the language of A star, but here the string AA can be obtained in many ways. In the previous example, there was a unique way to produce every word in the language. This also illustrates that the same language can have more than one CFG generating it. ایک سے زیادہ CFGs جو ہیں وہ بھی جنریٹ کر سکتی ہیں, جیسے آپ کے پاس ایک سے زیادہ ریگولر ایکسپریشن ایگزسٹ کر سکتے ہیں کسی بھی لینگویج کے لیے. And all that, there are two ways to go from SS to triple S. Either 2S can be doubled, یا آپ اس کو لیفٹ سائڈ سے بھی جا سکتے ہیں, رائٹ سائڈ سے بھی جا سکتے ہیں. In the previous example, the only terminal is A. A آپ کے پاس نان ٹرمینل تھا اور نان ٹرمینل ٹرمینل A تھا اور S جو ہے وہ نان ٹرمینل تھا. What then is lambda? It is not a non-terminal since there is no production of the form lambda something. As always, lambda is very special symbol and has its own status. یہاں یہ بتا دینا ضروری ہے کہ نہ تو لیمڈا آپ کے پاس جو ہے وہ ٹرمینلز میں آتا ہے اور نہ ہی نان ٹرمینلز میں آتا ہے, لیکن یہ کسی بھی اسٹرنگ کی جو اسٹرکچر ہے اس کو چینج کر سکتا ہے. اس وجہ سے اس کا اپنا اسپیشل اسٹیٹس ہے اور آپ اس کو ہمیشہ ایک نل اسٹرنگ کے طور پہ یوز کرتے ہیں. عزیز طلباء, لیکچر نمبر 22 کی سمری میں آپ کو بتا دیتا ہوں. انٹروڈکشن ٹو کانٹیکسٹ فری گرامرز ہم نے پڑھا. ہم نے یہ دیکھا کہ کس طرح سے ہائی لیول لینگویج جو ہے وہ کنورٹ کی جاتی ہے لو لیول انسٹرکشنز کو اور ہاؤ کمپیوٹر ان کو انڈرسٹینڈ کرتا ہے. یہاں پر اس چیز کا اعادہ کرنا بہت ضروری ہے کہ جو ہائی لیول لینگویجز ہوتی ہیں وہ ایکچولی اسی طرح کے کچھ گرامیٹیکل رولز ڈیفائن کیے جاتے ہیں جن کو کہ کمپیوٹر پڑھتا ہے اور اس سے اندازہ لگاتا ہے کہ آیا یہ ایکسپریشن جو دیا گیا ہے وہ ویلڈ ہے یا نہیں ہے. بیسیکلی اس طرح کی پروڈکشنز کو یا رولز کو ڈیفائن کرنا ہمارا گول ہے کانٹیکسٹ فری گرامر کے اندر. اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا کہ کمپیوٹر کی جو لینگویجز ہیں وہ سنٹیکٹک ہوتی ہیں نہ کہ سیمینٹکس, اور اسی وجہ سے جو ورڈ یوز کیا جاتا ہے نا کانٹیکسٹ فری گرامر, یعنی ان کے سیمینٹکس نہیں ہوتے بلکہ وہ کانٹیکسٹ فری ہوتی ہیں, وہ سنٹیکٹک پہ بیس کرتی ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے جو ٹرمینالوجی پڑھی وہ ہے پروڈکشن رولز اینڈ ڈیریویشنز. پروڈکشن رولز ایسے سیٹ آف رولز ہوتے ہیں جن کی مدد سے ہم گرامرز کو بناتے ہیں, اور ڈیریویشن سے ایک پرٹیکولر پاتھ کو کہتے ہیں جو ایکچولی آپ فالو کرتے ہیں. کانٹیکسٹ فری گرامر کیا ہوتی ہیں, کانٹیکسٹ فری گرامر کی ہم نے ایگزامپلس کو پڑھا. عزیز طلباء, آخر میں ڈینیل اے کوہن کا شکریہ ادا کر دینا چاہتا ہوں بیکاز ان کی بک آٹومیٹا تھیوری سے اس مٹیریل کو لیا گیا تھا. تھینک یو ویری مچ. اور لیکچر نمبر 23 میں ہم انشاءاللہ جے فلیپ کو یوز کرتے ہوئے کانٹیکسٹ فری گرامرز کو پڑھیں گے. تھینک یو ویری مچ اینڈ آئی سی یو ان لیکچر نمبر 23.